अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं राना जहांज़ेब और आप देख रहे हैं आरजे लॉ कंसल्टेंट का यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, आज की वीडियो मैं इटली के मुतालिक लेकर आया हूं। जैसे कि आपको मालूम है कि हमारे चैनल पर बहुत सारे यूरोपियन कंट्रीज़ की हम इंफॉर्मेटिव वीडियोस डालते हैं, जिसमें आपको बताते हैं कि अगर आप सीजनल वर्क परमिट के लिए जाना चाह रहे हैं, आप वर्क परमिट के लिए फ़्री जॉब लेकर जाना चाह रहे हैं, आप किसी जॉब फेयर में पार्टिसिपेट करना चाह रहे हैं, यूके का स्टडी वीज़ा, वर्क वीज़ा, विज़िट वीज़ा, आप यानी किस मुल्क में किस वीज़े पर कैसे जा सकते हैं। आज की वीडियो थोड़ी सी मुख्तलिफ है। आज की वीडियो इटली के मुतालिक है, लेकिन ये किसी वर्क परमिट के बारे में नहीं है। आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। आज की वीडियो में आपको बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट चाहिए। अगर आपके पास बहुत सारे पैसे हैं और आप बैंक स्टेटमेंट शो कर सकते हैं, तो आज की वीडियो जो है वो आपके लिए है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ 1 यूरो हाउस इटली की। अगर आप इटली में जाना चाहते हैं और आपके बैंक में बहुत सारे पैसे यानी 1 यूरो है, तो आप इटली जा सकते हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना, 1 यूरो, 1 यूरो, जो कि पाकिस्तानी तकरीबन 300 रुपये के बराबर बनता है और शायद इंडियन या बांग्लादेश में कम बनते होंगे। तो अगर आप 300 रुपये का एक घर इटली में ख़रीदना चाहते हैं, आप इटली में, जो कि यूरोप के अंदर है, शेंजन के अंदर है, इटली एक इंतहाई खूबसूरत मुल्क है। आपने रोम, वेनिस का नाम सुना होगा। एक बड़ा एक हिस्टोरिकल कंट्री है। इसमें आपने बहुत सारी टूरिज़म, इस पे व्लॉग्स भी देखे होंगे। और इटली आई पर्सनली नो कि बहुत सारे लोगों का जो है ड्रीम कंट्री भी है। तो अगर आप इटली के मुल्क में 300 रुपये पाकिस्तानी पे करके एक घर ख़रीदना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए। जी व्यूज़, तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, इटली के 1 यूरो हाउस स्कीम के बारे में। इटली की 1 यूरो हाउस स्कीम कोई नई स्कीम नहीं है। ये एक ऐसी स्कीम नहीं है कि मैं आपको आज ही बता रहा हूँ या ये कल रात को ही किसी ने अनाउंस की है। ये काफ़ी पुरानी स्कीम चली आ रही है और हर साल इनमें नई एडिशंस होती हैं। अच्छा, अब इसकी वजह क्या है? आप ये सोचेंगे कि शायद मैं झूठ बोल रहा हूँ। बहुत सारे हमारे व्यूज़ ये सोचेंगे कि मैं शायद व्यूज़ लेने के चक्कर में कि मेरा यूट्यूब चैनल जो है वो फेमस हो जाए, बहुत सारे लोग मुझे इस वीडियो को व्यूज़ मिल जाएं, कि मैं झूठ पे झूठ बोली जा रहा हूँ। तो अगर आप सोचते हैं तो सोचते रहें, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे फ़र्क पड़ता है मेरे उन व्यूअर्स से, कि जो व्यूअर्स जो है वो अपनी ज़िंदगी में तरक्की करना चाहते हैं, और मैं जो टिप्स आपको बताता हूँ, जो पॉइंट्स बताता हूँ, उनको इस्तेमाल करके अगर वो उससे कुछ हासिल कर लेते हैं तो मुझे उससे फ़र्क पड़ता है। तो मैं अब वीडियो जो बनाता हूँ, मैं अपने उन व्यूज़ के लिए बनाता हूँ जो पॉजिटिव माइंडेड हैं, जो ज़िंदगी में कुछ करना चाहते हैं। तो अब बात करते हैं 1 यूरो हाउस स्कीम की इटली के अंदर। जी, इटली की जो गवर्नमेंट है उसने अनाउंस किया है, मुख्तलिफ जो उनके सूबे हैं, जो म्यूनसिपैलिटीज़ हैं, उनके ज़रिए उन्होंने कुछ स्कीम का अनाउंसमेंट की है, जिसे 1 यूरो हाउस स्कीम कहते हैं। आप 1 यूरो का घर ख़रीद सकते हैं। अब आप कहेंगे कि ये क्यों ख़रीद सकते हैं, इतना सस्ता घर क्यों है, वो भी इटली जैसे मुल्क में, कि जो शेंजन का बहुत अच्छा मुल्क है, लोग वहाँ जाने के ख्वाब देखते हैं, तो उसमें इतना सस्ता घर क्यों है? और अगर ऐसी बात हो तो हर बंदा 300 रुपये का घर ख़रीद ले, तो पाकिस्तान में फिर कौन घर ख़रीदे? इंडिया में क्यों लोग करोड़ों रुपए के घर बनाए, हम इटली में जाके 300 का ही घर ले लें? जी व्यूज़, तो ये बिल्कुल हकीकत है। हम आपको कंप्यूटर की स्क्रीन पर भी ले जाएंगे और दिखाएंगे कि ये कौन से घर हैं और ये क्यों हैं। उससे पहले आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे देते हैं। इटली, जैसे कि आपको मालूम है, कि एक बहुत हिस्टोरिकल कंट्री है और इटली एक तरक्की याफ्ता मुल्क है यूरोप का। मैं इटली के मेन लैंड की बात नहीं कर रहा। इटली के जो सबवर्स हैं, जो इटली के आउटस्कर्ट्स हैं, वहाँ पे माउंटेन्स के अंदर या डिफरेंट एरियाज़ में कुछ ऐसे इलाके हैं जहाँ पे आबादी का तनासब बहुत कम है, जहाँ पे ऐसे घर हैं जिनके घरों के मालकान या तो मर चुके हैं या वो इलाका छोड़कर किसी दूसरे मुल्क जैसे अमेरिका, बरतानिया या किसी भी कंट्री में जा चुके हैं, और वो जो घर हैं वो हवाले हो चुके हैं गवर्नमेंट के। अगर आपको मालूम हो तो जो वेस्टर्न कंट्रीज़ में जो गवर्नमेंट का सिस्टम होता है वो लोकल सिस्टम चलता है, जिसे म्यूनसिपल कमेटी कहते हैं। यानी हर इलाके का जो एक लोकल इदारा होता है लोकल गवर्नमेंट का, उसे लोकल गवर्नमेंट भी कहते हैं, उसे म्यूनसिपलिटी भी कहते हैं। जिस तरह एक मुल्क को प्राइम मिनिस्टर लीड करता है,
इसी तरह म्यूनसिपैलिटी को मेयर लीड करता है, उसके अंदर काउंसलर बैठे होते हैं जिनकी कैबिनेट होती है, और उनको जो लीड करता है, जो ये डिसीजन लेता है, वो मेयर होता है। तो हर इलाके का मेयर जो है इसको डायरेक्टली डील करता है। और बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जहाँ पे पॉपुलेशन कम होती जा रही है। अब ज़ाहिर है इटली जैसा मुल्क ये अफोर्ड नहीं करता कि उनके सबवर्स में, उनके आउटस्कर्ट्स में जो है वो ऐसे मकान पड़े हैं कि जो 35-35 साल से 10 सालों से बंद हैं, वहाँ पे कोई नहीं रह रहा। वो चाहते हैं कि उनका मुल्क में पॉपुलेशन हो, लोग आएँ ताकि बिज़नेस बढ़े, उसकी इकॉनमी ग्रो करे। कोई भी मुल्क ये नहीं चाहेगा कि उसके मुल्क के कुछ एरियाज़ ऐसे हों कि जहाँ पे सिर्फ भूत बंगले हों, या वहाँ पे लोग ही ना हों, बिल्कुल कम लोग हों, आबादी कम हो। अगर आबादी कम होगी तो उससे जो तरक्की का तवाज़ुन है वो बिगड़ जाएगा। आपको मैन पावर चाहिए होगी, आपको लोग चाहिए होंगे काम करने के लिए। यही वजह है कि इटली की हुकूमत ने इसकी अनाउंसमेंट की है कि आप 1 यूरो में घर ख़रीद कर इटली में आ सकते हैं। इससे ना सिर्फ आपकी एक इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी, बल्कि आपको इटली की शहरियत मिलेगी। आप इटली में अपने बच्चों को ला सकते हैं, उनकी फ्री एजुकेशन, उनका फ्री मेडिकल आप कर सकते हैं। और एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री से, एक साउथ एशियन कंट्री से आप रीलोकेट होकर इटली जैसे तरक्की याफ्ता मुल्क में जाकर उसके शहरी बन सकते हैं, अपने मकान के मालिक बन सकते हैं, जो आपने सिर्फ 300 रुपये में ख़रीदा होगा। जी व्यूअर्स, इसकी मैं कुछ शर्तें आपको बता दूं। ज़ाहिर है जब एक इतनी टू गुड ऑफर टू बी ट्रू, कि एक इतनी अच्छी ऑफ़र आपको मिल रही है कि जो हमें यकीन नहीं हो रहा कि क्या वाकई ये सच है, तो ज़ाहिर है इसमें कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होंगी, इसकी कुछ शराइत होंगी जो आपने पूरी करनी है। और वो शराइत क्या हैं? वो उसमें ये है कि सबसे पहले, यानी उसका तरीक़ाकार क्या है? उसका तरीक़ाकार ये है कि आपने सबसे पहले देखना है कि कौन से वो इलाके हैं, कौन सी वो कौंसल्स हैं जिनके पास 1 यूरो के घर अवेलेबल हैं। उनकी आपने इन्वेंट्री में जाना है और घर देखने हैं। जो घर आपको अच्छा लगता है, जिसमें आप समझते हैं कि ये घर आपको पसंद है, आप इसको अपना घर बना सकते हैं और ख़रीदना चाहते हैं, उसका आपने उसी कौंसल की वेबसाइट पे जाकर फॉर्म दिया होगा, वो आप डाउनलोड करके फ़िल कर लें। फ़िल करके फॉर्म आप जमा करवा दें। उसमें जो उन्होंने टर्म्स एंड कंडीशन रखी हुई हैं, जिसमें आपके पासपोर्ट, आपके फैमिली डॉक्यूमेंट्स, आपकी हेल्थ इंश्योरेंस, बैंक स्टेटमेंट, वो सारे डॉक्यूमेंट्स लगाकर आप इसको सबमिट कर दें, तो फिर कुछ इन्वेस्टिगेशन के बाद आपको इसकी परमिशन मिल जाएगी। अब इसकी जो शराइत हैं वो क्या हैं? वो ये हैं कि इसमें आप, क्योंकि देखें आपने इसके मेन जो एम है उसको समझना है। मेन एम क्या है गवर्नमेंट का? इटली गवर्नमेंट आपको 300 रुपये पाकिस्तानी में एक घर क्यों दे रही है? वो इसलिए दे रही है कि वो घर पिछले 10 साल से, पिछले 35 साल से, पिछले 20 साल से खाली पड़ा हुआ है, बंद पड़ा हुआ है। उसका जो मालिक है वो मर चुका है, या उस इलाके में जो है वो आबादी नहीं है, उनके घर खाली पड़े हुए हैं। तो वो चाहते हैं कि कोई मालिक आए बाहर से, वो आके इस घर को ओन करे, इसको अपना घर बनाए। तो उसको आपने क्या करना है? आपने उस घर को पहले सारा उसकी इन्वेंट्री देखनी है, उस घर को अच्छे तरीके से चेक करना है, क्योंकि उस घर को रेनोवेट करने की जिम्मेदारी आपकी है। जी व्यूज़, वो घर आपको सस्ता इसीलिए मिल रहा है कि आपने थोड़े से पैसे लगाकर, चाहे वो 10,000 यूरो हो, 20,000 हो, 25,000 यूरो हो, आपने उस पे लगाकर उसको रेनोवेट करना है और उसको रहने की हालत में लेकर आना है। ऑफ कोर्स अगर 10 साल से 20 साल से कोई घर बंद पड़ा है तो आप सोचें उसकी क्या हालत होगी, वो रहने के काबिल नहीं होगा। आपने उसको रहने के काबिल बनाना है। इसके लिए आपको एक टाइम लिमिट दी जाएगी। जब आप उस घर को कोर्ट करेंगे, आपकी जो कोर्ट है वो एक्सेप्ट होगी, तो आपके मामलात उस लोकल कौंसिल के साथ तय होंगे। आपको टाइम दिया जाएगा 1 साल से 3 साल तक का। उस दौरानिए में आपने उस घर को रीफर्ब करना होगा। आपको इसकी गारंटी देनी होगी अपनी बैंक स्टेटमेंट से, ये बताकर कि हाँ आपके पास इतने पैसे मौजूद हैं। इसके लिए ये बात ज़हन में रखें, आपको गवर्नमेंट ग्रांट भी देती है। अगर वो आप घर ख़रीदने में कामयाब हो जाते हैं तो आप इटली के बैंक से, गवर्नमेंट से आप लोन भी ले सकते हैं बगैर सूद के, जिसके ऊपर आप इस घर को रीफर्ब कर सकते हैं। देखें 10, 20, 25 हज़ार यूरो
یہ تو اتنے یورو تو آج کل ورک پرمٹ کے امپلائر مانگ رہے ہیں. اگر آپ نے ڈن بیس ورک پرمٹ لینا ہے تو آپ بہت سارے میں ایسے امپلائر کو جانتا ہوں جو 10-20 ہزار یورو کی بات کرتے ہیں. اس کے اوپر پھر فیسیں الگ, پھر جا کے آپ نے وہاں پہ 5 سال کام کرنا ہے تو پھر جا کر آپ کی کہیں ریزیڈنسی بنتی ہے, اور آپ کی سیلریز اتنی کم ہوتی ہیں کہ آپ اس میں شاذ و نادر ہی اس طرح کا کوئی گھر خرید سکیں. اس میں ایک اور آپ کو یہ قربانی دینی پڑے گی کہ وہ ایریا جس میں آپ گھر خریدیں گے, ظاہر ہے وہ انہوں نے پن پوائنٹ کیے ہوئے ہیں, وہ ایریاز, وہ لوکیشنز کے جہاں پہ ایسے گھر ہیں کہ جو ویکنٹ ہیں, جو ابنڈنٹ گھر ہیں, بڑے عرصے سے بند پڑے ہیں, تو وہ ظاہر ہے مین لینڈ میں نہیں ہوں گے. اگر آپ کہیں آپ روم جانا چاہتے ہیں, آپ وینس جانا چاہتے ہیں, آپ فلورنس جانا چاہتے ہیں, تو ایسا مین لینڈ نہیں ہوگا. یہ آؤٹ اسکرٹ ہو گئے, ایسے اٹلی کے ارد گرد وہ علاقے ہوں گے. لیکن اگر آپ کا یورپ میں جانے کا موقع ملا ہو تو آپ دیکھیں یورپ کے جو گاؤں ہیں, جو آؤٹ اسکرٹ ہیں, وہاں بھی کوئی پاکستانی انڈیا جیسے دیہات نہیں ہے, وہاں پہ ہر سہولت میسر ہے. تو اگر آپ پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش میں رہتے ہیں اور آپ قسم پرسی کی زندگی گزار رہے ہیں, آپ ایجوکیٹڈ تو ہیں, آپ تھوڑا بہت کام تو کرتے ہیں, لیکن آپ کا لائف سٹائل اتنا اچھا نہیں ہے, تو میرے خیال میں یہ ایک بہت زبردست اپرچونیٹی ہے جس کے اوپر جا کر آپ اٹلی کے شہری بن سکتے ہیں, لینڈ لارڈ بن سکتے ہیں, اپنے گھر کے مالک بن سکتے ہیں. تو یہ بہت بڑی اپرچونیٹی ہے. اس کے لیے آپ کو کرنا کیا ہے, آپ کو میں کمپیوٹر کی اسکرین پر لے جاؤں گا اور دکھاؤں گا کہ کہاں سے آپ 1 یورو کا گھر خرید سکتے ہیں, کون کون سے شہر ہیں, کون کون سی کونسلز ہیں, کیسے فارم فل کرنا ہے, وہ سارا پروسیجر آپ کو آج اس ویڈیو میں ہم گائیڈ کرنے والے ہیں. یہ ہم زبانی کلامی بات نہیں کریں گے, جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم آلویز آپ کو پریکٹیکل کر کے دکھاتے ہیں, آپ کو بتاتے ہیں کہ اگر آپ نے کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے. جن ویب سائٹس میں آپ کو لے کے جاؤں گا ان کے لنک بھی میں آپ کو دے دوں گا. آپ گوگل میں جا کر بھی سرچ کر سکتے ہیں 1 یورو ہاؤس آفر اٹلی, تو آپ کے پاس دھڑا دھڑ جتنے بھی گھر ہیں ان کی تفصیل آ جائے گی. تو آپ اگر میرے پہ نہیں بھی بلیو کرتے تو آپ گوگل پہ بلیو کریں, وہاں سے جا کر بھی آپ یہ ڈیٹیل لا سکتے ہیں. تو ویورز, اب میں آپ کو لے کر چلتا ہوں کمپیوٹر اسکرین کے اوپر. یہ اسکرین ریکارڈنگ شروع ہو گئی ہے, جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ ویب سائٹ ہے case1euro.it, یعنی اٹلی کی یہ ویب سائٹ ہے جس کے اوپر جو زیادہ تر 1 یورو ہاؤس ہیں ان کی ڈیٹیل دی جاتی ہے. اگر آپ اس میں دیکھیں, اس میں لکھا ہوا ہے case 1 euro your new home in Italy, buy your home in Sicily with only 1 euro. یہ سسلی شہر ہے جہاں پہ 1 یورو کا ہاؤس اویلیبل ہے. یہ ویڈیو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, اس میں ڈیٹیل اس کی دی گئی ہوگی. اپلائی نو پہ کلک کر کے آپ اپلائی بھی کر سکتے ہیں. اس کے بعد جناب اگر میں یہ نیچے جاؤں تو یہاں پہ یہ دیکھیں, یہاں پہ تمام ڈیٹیل دی گئی ہے. یہ ویکولو گیانیو 1 یہ ایک گھر ہے جو 1 یورو میں اویلیبل ہے. اس میں باتھ 1 ہے, بیڈ روم 2 ہے, ایریا اس کا 46 اسکوائر میٹر ہے. اس کے بعد یہ گھر ہے جو 1 یورو میں آپ کو اویلیبل ہے. یہ ہے جی پالا ملانی, اٹیلین میں لکھا ہوا ہے, میرا ایکسنٹ کوئی بہتر نہیں ہے لیکن میں ٹرائی کرتا ہوں آپ کے لیے پڑھنے کا. اس میں باتھ 2 ہیں, بیڈ روم 3 ہے, ایریا اس کا 70 اسکوائر میٹر ہے. یعنی چھوٹے بڑے گھر اویلیبل ہیں. اگر آپ کی فیملی بڑی ہے آپ بڑا گھر لے لیں, آپ اپنا جو ایریا آپ کو پسند ہے, جو لوکیشن آپ کو پسند ہے, جس طرح کا گھر کا نقشہ آپ کو پسند ہے, جسے آپ اپنی مرضی کے مطابق ریفرب کر سکتے ہیں, وہ آپ خریدیں. یہ ہاؤس ہے جی پیزیٹا لیما میں, 1 یورو کا اویلیبل ہے. اس میں 6 بیڈ یہ ہاؤس ہے, 140 اسکوائر فٹ. دیکھیں کہاں سے شروع ہوا ہے, 46 اسکوائر فٹ کے گھر سے شروع ہوا, 70, پھر 140, پھر آگے دیکھیں یہ 100, یہ 74. یہ سارے گھر جو آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں یہ 1 یورو میں اویلیبل ہیں. اٹلی کے اندر آپ اس سے اٹلی کے شہری بن جائیں گے, آپ لینڈ لارڈ بن جائیں گے. آپ کو 2 سے 3 سال کا ٹائم ملے گا. یہ نہیں کہ آپ نے پیسے لے جانے ہیں, پیسے لے جا کے اس پہ فوراً لگا دینے ہیں. آپ کو 1 سے 3 سال کا ٹائم ملے گا جس میں آپ نے آہستہ آہستہ اس کو ریفرب کرنا ہے. اور آپ نے وہاں پہ اچھا اس کی ایک اور کنڈیشن ہے جو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ نہیں کہ آپ بس یہ گھر خریدیں اور واپس آ جائیں, آپ نے 1 سال وہاں پہ رہنا ہے. یہ جو ایک پروگرام ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ جو اٹلی کے ان علاقوں میں گھر ہیں ان کو آباد کیا جائے. ابنڈنٹ گھر پڑے ہوئے ہیں, بند گھر پڑے ہیں, ان کو آباد کیا جائے. وہ کیسے ہوں گے, جب آپ وہاں پہ جا کر رہیں گے. اس پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ آپ اٹلی میں موو ہو. ہمیں اور کیا چاہیے, ہمیں اور کیا چاہیے, اندھے کو کیا چاہیے, 2 آنکھیں. ہمیں اٹلی میں 1 یورو کا گھر مل رہا ہے اور وہ کہتے ہیں ہم نے رہنا بھی ادھر ہی ہے.
تو بھئی کیوں نہیں رہیں گے، اپنا گھر چھوڑ کے کون آتا ہے؟ تو ایسے لوگ جو ری لوکیٹ ہونا چاہتے ہیں، جن کے پاس 1 یورو ہے، اٹلی کو اپنا ڈریم کنٹری سمجھتے ہیں، اس میں موو ہونا چاہتے ہیں، تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے۔ اسکرین پر سارے گھر میں آپ کو دکھا رہا ہوں، اس میں آپ یہ ڈیٹیل دیکھ سکتے ہیں۔ اگر سٹیز کی آپ بات کریں کہ کون کون سے شہروں میں ہیں، تو یہ دیکھیں جی، یہ اس میں آپ کو دکھائے جا رہے ہیں کہ گھر ان کو رینوویٹ کیسے کرنا ہے، یہ آپ کو رینوویٹ کرنے بتایا جا رہا ہے کہ کیسے انہوں نے کیس سٹوریز آپ کے ساتھ شیئر کی ہوئے ہیں، کیسے یہ لوگ اس کو رینوویٹ کرتے ہیں۔ اور اگر آپ شہروں کی بات کریں کہ کن کن شہروں میں یہ اویلیبل ہیں، تو یہ سسلی میں یہ گھر اویلیبل ہیں، یہ مونٹیریا کروسیٹو میں اویلیبل ہیں، یہ پراٹو پیلیجیگنا ابروزو میں اویلیبل ہیں، یہ بروگزلویلے پیڈمو اس میں اویلیبل ہیں، یہ زنگولی اویلیبل ہیں۔ یعنی یہ مختلف علاقے ہیں جن میں یہ گھر اویلیبل ہیں، اور آپ 1 یورو جو ہے وہ سپینڈ کر کے یہ گھر خرید سکتے ہیں۔ اس کی مزید معلومات میں ویڈیو کی ڈسکرپشن میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا۔ تو یہ ایک بڑی ایکسائٹنگ اپرچونٹی ہے، جس طرح کا آپ نے امریکن لاٹری پروگرام کے بارے میں سنا ہوگا۔ بہت سارے لوگ اس پہ یقین نہیں کرتے۔ امریکن لاٹری پروگرام ہے کیا؟ آپ انٹرنیٹ پہ جاتے ہیں، ایک سمپل سا فارم فل کرتے ہیں، اس کی قرآن اندازی ہوتی ہے، اگر آپ کا نام نکل آتا ہے آپ کو گرین کارڈ مل جاتا ہے۔ یو ایس میں، امریکہ میں لوگ ترستے ہیں جانے کے لیے، امریکن سٹیزن بننا، لوگ دنیا کے سب سے طاقتور ملک کا شہری بننا لوگ اپنے لیے ایک پراؤڈ سمجھتے ہیں۔ تو اور وہ کیسے دے رہے ہیں؟ وہ گرین لاٹری، یہ لاٹری سسٹم ہے کہ آپ فارم فل کرتے ہیں، وہ لاٹری نکالتے ہیں، اگر آپ لکی ہوتے ہیں، آپ کا نام نکل آتا ہے تو آپ امریکن شہری بن جاتے ہیں۔ اسی طرح کی بہت ساری اسکیمیں یورپ کے بہت سارے ممالک میں ہیں، پوری دنیا میں بھری پڑی ہیں۔ بس آپ کو کیا چاہیے؟ ایفرٹ چاہیے، اس پہ ایفرٹ کریں، ٹائم لگائیں اور محنت کریں، کیا پتہ آپ کا نصیب کون سے ملک میں لکھا ہوا ہے۔ اسی طرح کی یہ ایک اسکیم ہے اٹلی میں، 1 یورو ہاؤس کی، 1 یورو دے کے آپ اٹلی میں اپنا گھر خریدیں۔ یہ دیکھنے میں آپ کو بڑا آسان لگ رہا ہوگا اور بڑا ایک وہ لگ رہا ہوگا کہ لبھانے والا، لیکن اس کا ایک بالکل پراپر پروسیجر ہے۔ آپ نے گورنمنٹ کے ساتھ ایگریمنٹ کرنا ہے اور گھر خریدنا ہے، اور انہیں گارنٹی دینی ہے کہ آپ 1 سال وہاں پر رہیں گے اور آپ 1 سے 3 سال کے اندر اندر اسے ریفرب کریں گے۔ لیکن ان ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھی اپرچونٹی ہے۔ آپ 3 سال کے لیے آپ سمجھ لیں کہ آپ اس دنیا میں نہیں ہیں۔ آپ کیوں وینس میں رہنا چاہتے ہیں؟ آپ کیوں فلورنس میں رہنا چاہتے ہیں؟ روم میں کیوں رہنا چاہتے ہیں؟ آپ اپنے ملک سے نکلیں، تھوڑے سے پیسے اکٹھے کریں، گھر خریدیں، وہاں پہ کام کریں، کام کر کے وہاں پہ رہیں، کام کر کے پیسے کمائیں، گورنمنٹ سے گرانٹ لیں، اس گھر پہ لگائیں، اپنے گھر کو سیٹل کریں، اسے کرائے پہ دیں، بے شک اپنی فیملی کو بلا کر رکھیں، جو مرضی کریں، آپ گھر کے مالک ہیں۔ اٹلی میں آپ گھر کے مالک بن جائیں گے تو اٹلی کی شہریت حاصل کرنا کون سا مشکل کام ہے؟ جب آپ کے پاس سارا کچھ آ جائے۔ دیکھیں، کنڈیشن تو 1 سال رہنے کی ہے نا، آپ 1 سال رہیں، 1 سال میں اس کو ریفرب کریں، کر کے آپ اس کو رینٹ آؤٹ کر دیں، کرائے پہ دے دیں، ورنہ آپ بیچ دیں، آپ مالک ہیں۔ آپ مالک ہیں، آپ فری ہولڈ مالک ہیں، آپ نے کوئی بینک سے لون نہیں لیا ہوا۔ اگر آپ نے ریفربش کے لون لیا ہے تو جب آپ بیچیں گے اس کی قیمت بینک ان سے لے لے گا، باقی جو پروفٹ ہوگا وہ آپ کو مل جائے گا۔ تو یہ ایک ایسے ہی ہے کہ اگر ابنڈنٹ ایک گھر، پوری دنیا میں ایسے گھر ہیں جہاں پہ دیکھیں یو کے میں بھی یہ بزنس ہے کہ ابنڈنٹ گھر ہیں، پرانے ہیں، وہ آکشن میں آپ کو سستے مل جاتے ہیں، آپ اس پہ محنت کر کے ایفرٹ لگا کے ریفرب کرتے ہیں، بیچتے ہیں، تو آپ کو اس میں خاطر خواہ منافع ہو جاتا ہے۔ اگر آپ صرف انویسٹمنٹ کے پرپس سے بھی جانا چاہتے ہیں تو پھر بھی ایک بڑی اچھی آفر ہے۔ آپ وہاں پر، اگر آپ کا کنسٹرکشن انڈسٹری سے ریلیٹڈ ہے، آپ کو اس کا ایکسپیرینس ہے، آپ وہاں پہ جائیں، گھر خریدیں، اس کو ریفرب کریں، 1 سال وہاں پہ رہ کے اس کو ریفرب کریں اور کام بھی کریں، مین وائل آپ اس کو بیچیں، بیچ کے آپ کسی مین لینڈ میں موو ہو جائیں۔ آپ کسی بھی شہر میں رہنا چاہتے ہیں اٹلی کے، وہاں پہ جا کے موو ہو جائیں۔ آپ ضروری تو نہیں کہ آپ وہاں پہ رہنا ہے، لیکن اگر آپ کا اپنا گھر ہوگا، ظاہر ہے آپ پریفر کریں گے کہ آپ وہاں پر رہیں۔ اور جو آج کل جو بڑے بڑے شہر ہیں وہ ویسے ہی بہت زیادہ بیزی ہو گئے ہیں، وہاں ہسٹل اینڈ بسٹل اتنی ہوتی ہے کہ انسان سوچتا ہے کسی آؤٹ اسکرٹ میں کوئی آپ کا گھر ہو جہاں پہ آپ کو پیس آف مائنڈ ہو، سکون ہو۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو اٹلی کے 1 یورو ہاؤس اسکیم کے بارے میں۔ I'm not sure کہ آپ کو اس طرح کی ویڈیو کسی اور چینل پر ملے گی، لیکن میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں۔ یہ بہت اچھی آفر ہے، اس سے ضرور فائدہ اٹھائیں، اور اگر آپ اس اسکیم میں کامیاب ہوئے ہیں تو ہمیں بھی بتائیں کہ آپ
आपने इस वीडियो को देखकर अप्लाई किया और आपको ये 1 यूरो का हाउस मिल गया है। अगर फॉर्म फिल करने में कौंसिल की वेबसाइट रिलोकेट करने में आपको मुश्किल आ रही है तो हमसे ज़रूर रब्ता करें। अगर हम कोई सीरियस एप्लीकेंट हुए तो हम उनकी एप्लीकेशन ज़रूर हैंडल करेंगे। ठीक है जी, आज की वीडियो का इख्तिताम यहीं पर करते हैं। अगली किसी अच्छी वीडियो में किसी और मुल्क की वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।